आपके जो बनाए हुए गौसे पाक हैं उनसे सवाल हो गया कि अब्दुल कादिर के जितने भी उनके मुरीद होंगे वो तमाम तर जहन्नुम वासिल कर दिए जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है सैयद बुज़ हसन और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले आप ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए। इस वीडियो में किस तरह ये मौलवी हजरात जनाब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहिमहुल्लाह का दूसरा चेहरा लोगों के सामने पेश कर रहे हैं, किस तरीके से ये लोग शिरकिया कलिमात इस्तेमाल कर रहे हैं, आप इस वीडियो में मुलाहिज़ा कीजिए। उसके बाद इस वीडियो की एक्सप्लेनेशन, दलाइल और कुरान पाक में क्या हुक्म है मैं आपको बताऊंगा। आदि उम्मत को जिसके सदके में बख्शा जाए क़यामत के दिन वो कौन? ये गौस पाक। क्या गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़यामत में काम आएंगे? यकीनन। इसीलिए वलियों का दामन मजबूती से पकड़ो, न सऊदी काम आएगा न यहूदी, अगर काम आएगा तो अल्लाह का वली। तो जनाब अभी आपने जो ये वीडियो मुलाहिज़ा की, इस वीडियो में सबसे पहले एक मौलवी ने खिताब किया कि अगर हमें अपने आप को बचाना है क़यामत के दिन तो हमारे लिए गौसे पाक का मुरीद होना ज़रूरी है और गौसे पाक हमारे काम आएंगे। दूसरे मौलवी ने भी इसी से मिलते जुलते अल्फाज कहे कि क्या क़यामत के दिन गौसे पाक काम आएंगे, तो उसने कहा जी हाँ, क़यामत के दिन गौसे पाक हमारे ज़रूर काम आएंगे। तीसरे मौलवी ने भी इसी किस्म का बयान दिया कि बरोज़ क़यामत हमारी बख्शिश के लिए हमारे पास गौस पाक आएंगे और वो हमारे बहुत काम आएंगे क़यामत वाले दिन। अब मेरा आप सब लोगों से ये मासूमाना सा सवाल है कि क्या आपने जनाब ईसा इब्न मरियम की हिस्ट्री नहीं पढ़ी? क्या आपको कुरान पाक की आयत नंबर 116 याद नहीं है जो कि मैंने आपको बताई थी कि उस आयत मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जनाब ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम से क़यामत वाले दिन बनफ़्से नफीस खड़े होकर पूछेंगे। और क्या पूछेंगे? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे पूछेंगे, क्या तुमने कहा था कि मुझे और मेरी माँ को अल्लाह के सिवा माबूद बना लो? तो जनाब ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम इनकार फरमा देंगे, मना फरमा देंगे। तो अब अगर ईसा जैसा पैगंबर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में बरोज़े क़यामत जवाब देने का मुस्तहिक है, तो फिर अगर वहां पर आपके जो बनाए हुए गौसे पाक हैं उनसे सवाल हो गया कि अब्दुल कादिर, क्या तुमने इन लोगों को कहा था कि मुझे छोड़कर तुम्हारी पैरवी करें और तुमसे इस तरह की उम्मीदें लगाएं, और अगर उन्होंने इनकार कर दिया तो इसका मतलब होगा कि जितने भी उनके मुरीद होंगे वो तमाम तर जहन्नुम वासिल कर दिए जाएंगे। तो सर खुदारा इस किस्म के अकीदों से अपने आप को बचा के रखें। कुरान पाक की सूरह अल-फातिहा पहली ही सूरत की आयत है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, के ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। अब जो बात यहाँ इन वीडियोस के अंदर इन मौलवी हजरात ने फरमाई कि किस तरह जनाब गौसे आजम हमारे काम आएंगे, तो बरोज़े क़यामत एक बात तो तय है कि कोई भी शख्स किसी के भी काम नहीं आएगा, चाहे वो माँ बाप हो, चाहे वो रिश्तेदार हो, चाहे वो किसी किस्म का भी रिश्ता रखते हो उस शख्स के साथ, तो वो लोग कभी भी उस शख्स के काम नहीं आएंगे। और रहा सवाल पीरी मुरीदी का, तो ये पीरी मुरीदी वाला सिस्टम इस्लाम में हराम है, फिरका वारियत इस्लाम में हराम है। 1000 दफा बता चुका हूँ आयात, इन्नल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम वकानू फ़ीहा लस्त मिनहुम फ़ी शै वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू, हज़ारों मरतबा आयात बताएंगे कि इस्लाम में फिरका हराम है। तो अभी जिन मौलवियों को आपने सुना, ये बेसिकली अपने फिरके के नुमाइंदे, ये इस्लाम के नुमाइंदे नहीं है किसी भी तौर से। और ये इन लोगों का काम है कि ये लोगों को बहकाते हैं, लोगों को गलत अकायद देते हैं, लोगों को शिरकिया कलिमात सिखाते हैं, लोगों को शिर्क की तरफ आमादा करते हैं। और इन लोगों की तो वैसे भी कुरान पाक के मुताबिक बख्शिश नहीं है क़यामत वाले दिन के। किस तरह इन्होंने गौसे पाक यानी कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहिमहुल्लाह को एक इंसान पे खुदा का दर्जा दे दिया। अगर आप खुदा का दर्जा भी देते हैं और
اس کے بعد دوسرا درجہ جو انہوں نے دیا، دوسرا درجہ انہوں نے دیا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا، کیونکہ بروز قیامت صرف ایک ہی شخصیت ہے جس کی بخشش قبول ہوگی، اور وہ ہے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کے علاوہ کسی بھی نبی، کسی بھی ولی، کسی بھی عام انسان، کسی بھی فرشتے، کسی بھی جن، کسی کی بھی بخشش کسی کے لیے بھی قابل قبول نہیں ہوگی، صرف جناب رسول خدا کی ہوگی۔ تو یہ لوگ پہلے تو شیخ عبد القادر جیلانی کو خدا والے ٹائٹل دیتے ہیں، اللہ والے ٹائٹل دیتے ہیں، وہ بھی میں قریب آگے ویڈیوز اپلوڈ کروں گا، اس میں آپ کو ایکسپلین کروں گا کس طرح یہ لوگ ٹائٹل دیتے ہیں اور اپنے فرقے کی طرف لے کر آتے ہیں، لوگوں کو فرقوں میں لگاتے ہیں، حالانکہ قرآن پاک کے مطابق فرقہ واریت قطعاً حرام ہے۔ اب جو فی الحال کی ابھی ان ویڈیوز میں جو انہوں نے عقیدہ ظاہر کیا بروز قیامت والا، اس کا پہلی دلیل میں نے آپ کو حضرت عیسیٰ ابن مریم کے حوالے سے دی، دوسری دلیل دینے لگا ہوں، آپ لوگ نوٹ کر لیجئے۔ یہ سورہ ہے سورہ ابراہیم، آیت نمبر ہے 21، ترجمہ آپ کے سامنے ورڈ بائی ورڈ پڑھ رہا ہوں۔ سب کے سب اللہ کے سامنے روبرو کھڑے ہوں گے، اس وقت کمزور لوگ بڑائی والوں سے کہیں گے کہ ہم تو تمہارے تابع تھے، تو کیا تم اللہ کے عذابوں میں سے کچھ عذاب ہم سے دور کر سکتے ہو؟ وہ جواب دیں گے کہ اگر اللہ ہمیں ہدایت دیتا تو ہم بھی ضرور تمہاری رہنمائی کرتے، اب تو ہم پر بے قراری کرنا اور صبر کرنا دونوں ہی برابر ہے، ہمارے لیے کوئی چھٹکارا نہیں۔ تو اس آیہ مبارکہ کا مطلب ہے کہ بروز قیامت جن لوگوں کی پیروکاری لوگ کرتے ہیں، جیسے کچھ لوگ ویسے پاک کی کرتے ہیں، کچھ لوگ داتا ہٹ بیری کرتے ہیں، ڈفرینٹ جتنے بھی فرقے ہیں، ان کے جو بڑے نامور شخصیات ہیں جو کہ پیر بنے ہوئے ہیں، ان سے بروز قیامت جب لوگ سوال کریں گے کہ کیا آپ لوگ ہماری ابھی مدد کر سکتے ہو، تو یہ لوگ کہیں گے کہ نہیں، ہم تم لوگوں کی مدد نہیں کر سکتے۔ تو یہ ان کی اوقات ہے، جتنے بھی یہ پیر اور مرید بنے ہوئے ہیں، جتنے بھی یہ پیر والا سسٹم چلا رہے ہیں، تو یہ ان کی اوقات ہے قیامت والے دن۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 21 کہ یہ لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ دوسری دلیل سورہ انعام آیت نمبر 48، اس دن سے ڈرتے رہو جب کوئی کسی کو نفع نہ دے سکے گا اور نہ ہی اس کی بابت کوئی سفارش قبول ہوگی، اور نہ کوئی بدلہ اس کے عوض لیا جائے گا اور نہ مدد کی جائے گی۔ اس آیت کا مطلب ہے عام الفاظوں میں کہ اس دن نہ ہی کسی کی سفارش قبول ہوگی، نہ ہی کسی کی مدد کی جائے گی، نہ ہی کوئی کسی کی مدد کر سکے گا، اور نہ ہی کوئی بھی شخص کسی اور کا ذمہ اپنے اوپر اٹھا سکے گا۔ تو ابھی جو ویڈیوز میں نے آپ کو شروع میں دکھائی، جو ان لوگوں نے عقیدہ بیان کرا قیامت کے حوالے سے کہ بروز قیامت غوث اعظم ہماری مدد کریں گے، تو سر قرآن پاک کے مطابق سورہ ابراہیم، سورہ انعام اور سورہ آل عمران، ان تین سورہ مبارکہ کے مطابق ریفرنسز آپ کو دے دیے اور ترجمہ بھی آپ کے سامنے ورڈ بائی ورڈ پڑھ دیا کہ ان لوگوں کی کوئی اوقات نہیں قیامت والے دن کہ یہ لوگ کسی اور کی بخشش کر سکیں۔ تو سر جو آپ نے غوث اعظم پر، شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ پر یہ جو جھوٹ باندھا ہوا ہے، اس سے باہر نکلیں اور توبہ کریں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی کی کہیں بھی یہ تعلیمات نہیں تھی جو تعلیمات آپ فالو کر رہے ہیں۔ تو سر خدا را ہر ویڈیو میں اپنی ایک یہ بات کہتا ہوں کہ فرقہ واریت سے باہر نکلیں، قرآن و حدیث کو سمجھیں، قرآن کے فہم کو سمجھیں، قرآن کو ترجمے سے پڑھیں۔ جب آپ قرآن کو ترجمے سے پڑھیں گے نا تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں کیا فرمایا اور ہم لوگ کیا کر رہے ہیں۔ اور ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ 4 لفظوں کی آیات کا ٹوٹل ترجمہ اور ان کا آیات کا جو ترجمہ ہے یہ سمجھ لیجئے کہ جتنے بھی شرکیہ کام ہیں ان سب کو ڈینائی کرتا ہے، ختم کرتا ہے کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ تو سر خدا را اس روش سے باہر نکلیں، دین کو سمجھیں، اسلام کو سمجھیں، فرقوں سے باہر نکلیں اور یہ فرقہ واریت کی لعنت کو اپنے اوپر سے ہٹائیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری گفتگو سمجھ میں آ گئی۔